28 फरवरी 2026 को अमेरिका और इसराइल ने मिलकर ईरान पर एक बड़ा और संगीन हमला किया है। इस वक्त मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल इंतहाई कशीदा है और दोनों जानब से शदीद कार्रवाइयों का सिलसिला जारी है। अमेरिका ने अपने इस मुश्तरका फौजी ऑपरेशन को ऑपरेशन एपिक फ्यूरी और इसराइल ने रोरिंग लाइन का नाम दिया है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और इसराइली वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू के बयानात के मुताबिक इन हमलों का बुनियादी मकसद ईरान के मिसाइल और जोहरी प्रोग्राम को मुकम्मल तौर पर तबाह करना है। डोनाल्ड ट्रंप ने इस हवाले से ईरान में हुकूमत की तब्दीली का जिक्र भी किया है। तेहरान, अस्फहान, कुम, कर्ज और करमानशाह समेत तकरीबन 30 अहम मकामात पर फ़ज़ा और समंदर से बमबारी की गई है। इन हमलों में ईरान के वज़ारत दिफा, बैलिस्टिक मिसाइल बेसिस और मुतशब्बा जोहरी तनसीबात को ख़ास तौर पर निशाना बनाया गया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामेनी के दफ्तर के करीब भी हमले हुए हैं। ताहम बताया जा रहा है कि उन्हें और ईरानी सदर मसूद को फौरी किसी महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिया गया है। ईरान का ज़बरदस्त जवाबी हमला। ईरान की पासदारान इनकलाब ने इन हमलों के फौरी बाद एक वसी और मुनज़्ज़म जवाबी ऑपरेशन शुरू कर दिया है। ईरान ने इसराइल के अहम शहरों बशमूल तिल अबीब और हीफा और तस्वीराती फौजी अड्डों पर दर्जनों बैलिस्टिक और जदीद हाइपरसोनिक मिसाइल दागे हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक इसराइली दिफाई निज़ाम आयरन डोम पर शदीद दबाव है और कुछ मिसाइल अपने अहदाफ तक पहुंचने में कामयाब रहे हैं। खित्ते में इराक, शाम और खलीजी ममालिक में मौजूद अमरीकी फौजी अड्डों को ईरानी ड्रोन्स और क्रूज मिसाइलों से मुसलसल निशाना बनाया जा रहा है, जिसकी वजह से अमरीकी अफवाज अलर्ट ऑपरेशन में है। ईरान की बहरिया ने धमकी दी है कि वो दुनिया की अहम तरीन तजारती गुजरगाह अबनाए हरमस को ब्लॉक कर देगा, चूँकि दुनिया का एक बड़ा हिस्सा अपना तेल इसी रास्ते से मंगवाता है। इस ऐलान के साथ ही आलमी मंडी में तेल की कीमतों में ज़बरदस्त उछाल आ गया। ईरान के इत्तेहादियों ने भी महाज खोल दिए हैं। लेबनान से हिजबुल्लाह ने इसराइल के शुमाली इलाकों पर शदीद रॉकेटबारी शुरू कर दी है, जबकि यमन से हौसियों ने बहराए अहमर में कशीदगी मजीद बढ़ा दी है। इस वक्त पूरी दुनिया की नज़रें इस तनाज़े पर लगी हुई हैं कि हर गुजरते घंटे के साथ हालात में शिद्दत आ रही है। ये बात अमरीकी हिकमत अमली से बिल्कुल वाज़ेह है कि अमरीका इस खित्ते, मिडल ईस्ट और जनूबी एशिया में कभी भी मुस्तकिल अमन या इस्तेहकाम का ख्वाहिशमंद नहीं है। इसकी सोच यही है, इन मुल्कों को या तो आपस में लड़वा दिया जाए या खुद उन पर हमला करके उन्हें तरक्की से दूर रखा जाए। हालिया दिनों में अमरीका इसराइल ने जिस बेसब्री से ईरान पर अचानक हमला किया, इससे एक बात तो तय है कि उनका असल मकसद ईरान के एटमी हथियारों को रोकना नहीं है, बल्कि दरअसल वहाँ की मौजूदा हुकूमत को गिराना है। इसराइली और अमरीकी हमलों से कुछ ही घंटे पहले तक ओमान के वज़ीर ख़ारजा, जो अमरीका और ईरान के दरमियान सालसी करवा रहे थे, उन्होंने ये ऐलान किया है कि ईरान इस बात पर मान गया है कि वो अपने पास अफजूदा यूरेनियम जो एटम बम बनाने के काम आता है उसे नहीं रखेगा। उन्हें पूरी उम्मीद थी कि अगले चंद महीनों में अमेरिका और ईरान के दरमियान तमाम मसाइल बातचीत के जरिए खुश असलूबी से हल हो जाएंगे। ये एक गैर मामूली पेशरफ्त थी, लेकिन बज़ाहिर अमेरिका और इसराइल अमन की बजाय पहले से ही हमले का ज़हन बना चुके थे। अमरीकी डोनाल्ड ट्रंप ने अपने एक वीडियो पैगाम में इस हमले की दो बड़ी वजूहात बताई हैं। पहली वजह यह है कि ईरान पिछले 47 सालों से मुसलसल अमेरिका मुर्दाबाद के नारे लगा रहा है। दूसरी बात यह है कि बज़ाहिर ईरानी अवाम ने खुद अमेरिका से मुदाखलत और मदद की अपील की है। अब सवाल ये है कि क्या ईरान को हराना आसान है? दिफाई माहिरीन का मानना है कि ईरान के खिलाफ फौजी ऑपरेशन अमेरिकी फौज के लिए इंतहाई मुश्किल है और पेचीदा मरहला होगा। ईरान को आसान शिकार समझना बहुत बड़ी भूल होगी। अगरचे ईरानी हुकूमत पर अंदरूनी सियासी दबाव है, लेकिन इसका फौजी और सिक्योरिटी निज़ाम खास तौर पर पासदारान इनकलाब मजबूत और मुत्तहद है। अमेरिका के पास इतनी ताकत जरूर है
کہ وہ چند دن تک ایک محدود مشن چلا سکے، لیکن اسے لمبے عرصے تک جاری رکھنا معاشی اور فوجی لحاظ سے خود اس کے لیے بہت مشکل ہوگا۔ یہی وجہ ہے کہ پینٹاگون نے بھی خطے میں مزید فوجی طاقت بھیجنے کے سوالات وائٹ ہاؤس کی طرف موڑ دیے ہیں۔ اسرائیل کا دعویٰ ہے کہ یہ جنگ 4 روز تک چل سکتی ہے، لیکن حقیقت میں ایران کی حکومت اور اس کے عوام کے لیے یہ ایک طویل مدتی تباہی اور عدم استحکام کا آغاز ثابت ہو سکتا ہے۔ خطے میں بڑھتی ہوئی جنگیں اور پاکستان کا کردار کیا ہے؟ اس نئی صورتحال نے خطے کے 3 اہم مسلمان ملکوں کو جنگی حالات میں دھکیل دیا ہے۔ پاکستان اور افغانستان کے درمیان پہلے ہی کئی مہینوں سے حالات کشیدہ ہیں اور بارڈر پر شدید جھڑپیں ہو رہی ہیں۔ ایران نے امریکی حملے سے صرف ایک دن پہلے کابل اور اسلام آباد کے درمیان کشیدگی کم کرنے اور صلح کرنے کی پیشکش کی تھی۔ امریکہ کو بظاہر یہ صلح پسند نہیں آئی۔ ٹرمپ نے پاکستان اور افغانستان کی جھڑپوں پر تبصرہ کرتے ہوئے الٹا پاکستان کی حکمت عملی کی حمایت کی اور کہا کہ پاکستان کی فوج بہت شاندار کام کر رہی ہے۔ شام اور عراق جیسی تباہی کا خطرہ۔ امریکی صدر نے اپنے پیغام کے ذریعے پاسدارانہ انقلاب کو ہتھیار ڈالنے کا کہا اور ایرانی عوام کو اکسایا کہ وہ حملوں کے بعد خود اپنے ملک کا انتظام سنبھال لے۔ امریکہ نے اس سے پہلے بھی عراق میں رجیم چینج کا تجربہ کیا تھا اور صدام حسین کی حکومت گرائی تھی، لیکن عراق اور ایران میں بہت فرق ہے۔ صدام حسین کی حکومت کو عوام کی حمایت حاصل نہیں تھی، جبکہ ایران میں حکومت کے حامی آج بھی بڑی تعداد میں سڑکوں پر نکلتے ہیں، اس لیے وہاں حکومت گرانا اتنا آسان نہیں ہوگا۔ اگر امریکہ اور اسرائیل موجودہ ایرانی قیادت کو ہٹا بھی دیتے ہیں تو ان کے پاس عوام میں مقبول کوئی متبادل لیڈر نہیں ہے۔ اس بات کا قوی امکان ہے کہ حکومت گرانے کے بعد ایران میں بھی شام جیسا حال ہوگا اور وہاں داعش یا القاعدہ جیسی دہشت گرد تنظیمیں سر اٹھائیں گی۔ امریکہ کو بس موجودہ حکومت سے جان چھڑانی ہے، اس کے بعد وہاں جو مرضی ہو انہیں پرواہ نہیں۔ دوسری جانب ایران نے واضح دھمکی دی ہے کہ اگر جنگ بڑھی تو یہ صرف امریکہ اور اسرائیل تک محدود نہیں رہے گی، بلکہ خلیج کے دیگر ممالک اس کی لپیٹ میں آ سکتے ہیں۔ اس ساری صورتحال سے یہی ثابت ہوتا ہے کہ امریکہ آج بھی ماضی کے استعماری نظام کی ایک نئی شکل پر عمل پیرا ہے۔ اس حکمت عملی لڑواؤ اور حکومت کرو پر مبنی ہے تاکہ یہ خطہ کبھی معاشی استحکام، ترقی اور امن کی جانب نہ بڑھ سکے۔ تو اس ساری بساط کا خلاصہ کیا ہے؟ امریکہ کی اس جلد بازی سے ایک بات تو روز روشن کی طرح عیاں ہے کہ واشنگٹن کو اس خطے میں کبھی پائیدار استحکام یا امن مطلوب نہیں تھا۔ یہ پرانے استعماری نظام ایک نئی اور بھیانک شکل ہے۔ رجیم چینج کے نام پر کچھ ملکوں کو آپس میں لڑواؤ اور جو نہ مانے ان سے خود لڑ کر انہیں دہائیوں پیچھے دھکیل دو۔ عراق تباہ ہو گیا ہے، شام کھنڈر بن گیا ہے اور اب ایران کو اسی خونی تجربہ گاہ میں دھکیلا جا رہا ہے۔ لیکن اس بار آگ لگانے والوں کے اپنے ہاتھ بھی جلیں گے اور بدقسمتی سے اس آگ کی تپش سب سے زیادہ اس ملک کو محسوس ہوگی جس کی معیشت پہلے ہی IMF کے وینٹی لیٹر پر ہے، ہمارا اپنا پاکستان۔ لیکن ذرا سوچئے، اگر جنگ کے پہلے ہی دن ایران نے جوابی کارروائی کرتے ہوئے آبنائے ہرمز کو بند کر دیا، جہاں سے دنیا کا 20% تیل گزرتا ہے، تو اگلے 72 گھنٹوں میں پاکستان میں پیٹرول کی قیمت کیا ہوگی؟ کیا ہماری سیکیورٹی فورسز مغربی سرحدوں پر ابھرنے والے ایک نئے اور خطرناک طوفان کے لیے تیار ہے؟ اور کیا پاکستان ایک بار پھر کسی سپر پاور کی پراکسی وار کا ایندھن بننے جا رہا ہے؟ ان تمام سنسنی خیز اور تلخ حقائق پر ہم تفصیل سے بات کریں گے اپنی اگلی ویڈیو میں۔ اگر آپ کو آج کا یہ تجزیہ پسند آیا اور آپ میڈیا کے جھوٹ سے ہٹ کر زمینی حقائق جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کریں۔ اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔